जब तक ये मुतनाज़ नोटिफिकेशन वापस नहीं होता हम कोर्स को बंद रखेंगे। लाए हम लोग हम हाई कोर्ट बंद करेंगे, फिर इनके जो पापा जी है ना वो भी नोटिफिकेशन वापस लेंगे। हाई कोर्ट की एक ज़ाती अना और ज़िद के ऊपर ये बात जो है वो की गई। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद काशिफ और आप देख रहे हैं MK TV पाकिस्तान। लाहौर बार एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी राना नईम ताहिर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इस वक्त हम बात करेंगे आज के मौजूदा इशू पे, यानी कि 1 महीने 10 दिन से जो हमारी अदलिया बंद है, इंसाफ के मुंतज़िर लोग इस वक्त जो है वो वकला की तरफ देख रहे हैं कि किस तरीके से जो है वो उनको इंसाफ दिया जाए और अदालत कब खुलेंगी और कब जो है वो वकला के साथ भी इंसाफ होगा। तो इसी के बारे में जानते हैं नईम साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर बहुत शुक्रिया आपने हमें टाइम दिया। सर इस इशू के बारे में थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को बताइएगा। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक नोटिफिकेशन जिसको मैं मुतनाज़ा नोटिफिकेशन समझता हूँ कि 2 जनवरी जो 2024 में चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने जारी किया, जिसके अंदर उसने जो है वो इस मेट्रोपॉलिटन सिटी लाहौर जैसे बड़े शहर, जिसको हम कहते हैं कि एक बड़ा शहर है, जिसके अंदर उसने लाहौर के तमाम वकला को जो है और तमाम कोर्ट्स को छोटे छोटे टुकड़ों में तकसीम करने की बाबत वो नोटिफिकेशन जारी किया। ये जो हमारे चीफ साहब हैं, इन्होंने प्रैक्टिस की है किसी छोटी सी तहसील में वहाँ जनूबी पंजाब में। इनको अंदाज़ा नहीं है, इन्होंने लाहौर में प्रैक्टिस नहीं की। इनको तो ये भी नहीं पता कि सिविल कोर्ट कहाँ पे है, सेशन कोर्ट कहाँ पे है, ज़िला कचहरी कहाँ। वालेकुम सलाम जी इस वक्त बताइएगा जो वकला की जानिब से प्रोटेस्ट किया जा रहा है उसकी क्या वजह है? वजह सिर्फ हमारी ना सिर्फ एक ही डिमांड है कि ये जो अदालतें इन्होंने जगह जगह शिफ्ट करने की सोच रहे हैं ना, तो हमारी सिर्फ ये डिमांड है कि ये एक ही जगह हो। हमारे पास अब इतना नहीं है कि हम एक जगह जाते फिर मॉडल टाउन और दूसरी जगह हम जाएंगे यहाँ पे, तो ये अराइवमेंट या हमारी सिर्फ ये डिमांड है कि हमें ना एक जगह अदालतें दे। अब वकला की जो इनकम है वो कोई इनकम इतनी नहीं है हमारे, अब हम यह क्या करें? हम इतना रिक्शों के किराए लगा लगा के जाए, जितनी हमारी फीस है वो तो फिर इसी में ख़त्म हो जाएगी। हम क्या करें फिर? और अगर नोटिफिकेशन वापस नहीं होता फिर आपका क्या लाएमल होगा? क्या होगा? अब 2 महीने से हमने तो बंद की हुई ना, अगला हमारे लाए हम लोग हम हाई कोर्ट बंद करेंगे, फिर इनके जो पापा जी है ना वो भी नोटिफिकेशन वापस लें। पिछले साल भी इन्होंने एक नोटिफिकेशन इसी तरह का जारी किया था, जो कि वेरी नेक्स्ट डे जब हमने स्ट्राइक की तो उस नोटिफिकेशन को उन्होंने वापस ले लिया। तो बात तो वही है, हमारा भी वही मुतालबा है कि हम इस तरह वकला को जगह जगह पे तकसीम होने नहीं देंगे, हम वकला को सड़कों पर जलील होने नहीं देंगे। देखें, सिर्फ वकील का मसला नहीं, मैं समझता हूँ कि ये वकला के साथ साथ साइलिन का भी मसला है। मॉडल टाउन के अंदर कोई भी एक सिविल का काम करने वाला वकील नहीं है, सारे के सारे काम करते हैं सिविल कोर्ट के अंदर, और वो सुबह हाई कोर्ट में पेश होते हैं, हाई कोर्ट में पेश होने के बाद वो सेशन कोर्ट जाते हैं, फिर वो सिविल कोर्ट जाते हैं, इस तरह बाकी फेडरल कोर्ट्स के जो ट्रिब्यूनल हैं वहाँ पे जाते हैं। बताइएगा कि क्या आपको लगता है कि इस नोटिस के पीछे जो है वो किसी सियासी पार्टी का हाथ है? देखिए, मैं नहीं समझता इसमें पॉलिटिकल पार्टी को कोई फ़ायदा हो, इसमें कोई, इसके अंदर हमने हर तरह से कोशिश की, हमने बड़ा डीपली इस वाक़े को देखा कि कहीं ऐसा तो नहीं कोई पॉलिटिकल पार्टी इन्वॉल्व तो नहीं आया कि इसके अंदर कोई जो है होता है जैसे रूटीन में। मैं समझता हूँ कि ये सिर्फ एक फ़र्द वाहिद की ज़िद है और उसको शायद वो रिटायर्ड होने वाले हैं और 10 दिनों में, तो उनको ये लगता है कि मैं अब घर तो जा ही रहा हूँ, तो क्यों ना जाते जाते वकला को जलील करूँ, वकला को सड़कों पर रोंदूँ। तो ये समझता हूँ कि ऐसा हम नहीं होने देंगे, क्योंकि इसके अंदर सबसे बड़ा नुकसान जो है वो मैं ये समझता हूँ कि आम वकील का है, जिसकी रोज़ी रोटी वकालत है, और वो सारा दिन सड़कों पे, जिस तरह से आपके सामने फ्यूल कितना महंगा है, आपके सामने ट्रैवलिंग कितनी महंगी है, कोई क्या हमारे लिए ऑलरेडी हमारे लिए कुछ नहीं है, हमारे चैम्बर्स नहीं है, वो क्लास कब कुछ सेल्फ सफिशेंट पर्सनस हैं, वो खुद कफालत करते हैं, अपना निज़ाम खुद चलाते हैं। वकील वाहिद एक ऐसा पेशा है जो सबसे ज़्यादा अल्लाह तवक्कुल। सर आप बताइएगा कि वकला किस तरीके से अपनी बात मनवा सकते हैं? सर ये जो नोटिफिकेशन जिन्होंने जारी की है उनको मैं यही कहना चाहूँगा, हम मुनीर हुसैन भट्टी साहब के साथ हैं। बड़े कहते हैं कि 2 बंदे ही तरक्की करते हैं, एक भूखा और दूसरा जिसके अंदर गुस्सा हो, और इस टाइम हमारे अंदर दोनों ही चीज़ें हैं। 3 महीने से हमारी बार बंद है और इनको समझ नहीं आ रही, और अब हम मुनीर हुसैन भट्टी साहब जो कहेंगे उस तरह ही हम रैली निकालेंगे। जब तक ये कहेंगे हमारा प्रोटेस्ट जारी है, इनको नोटिफिकेशन वापस लेना पड़ेगा। तो सर वकला का प्रोटेस्ट पुरअमन, ये बात कुछ हजम नहीं होती, तो क्या कोई इस तरह का कुछ आप एक्शन भी लेंगे या सिर्फ एक पुरअमन एहतजाज ही होगा? सर ऑब्वियसली पुरअमन
احتجاج ہی ہوگا اور ہمیشہ ہم نے یہی کیا. آپ تو ہمیں بدماش بنا رہے ہیں, ہم ایسے نہیں ہیں, ہم بالکل قانون کے طالب علم ہیں اور ہمیشہ قانون کے دائرے میں رول آف لا کی بات. ایک جنرل سیکرٹری ہونے کے ناطے جو ایسے وکیل جن کا فائنینشلی ایشوز چلتے ہیں, تو آپ کی اس میں کیا جو ہے وہ کارکردگی ہے, تو کیا آپ ان کو فائنینشلی سپورٹ بھی کرتے ہیں؟ جی بالکل, اس میں ہم نے جو ہے وہ پنجاب بار کونسل سے بھی ریکویسٹ کی ہے کہ وہ کچھ فنڈز ہیں ان کے پاس جو فائنینشلی وکلا کمزور ہیں یا جن کا گھر نہیں چلتا, لیکن الحمدللہ ہمارے وکلا بڑے بہادر ہیں. وکلا نے جب وکلا تحریک چلی تھی, جب انہی کی عدلیہ کی جب آزادی تھی, تو وکلا نے ایک سال بھی یہ چیزیں سفر کی ہیں, ایک سال بھوک کاٹی ہے. ہمارے ساتھ عبداللہ صاحب موجود ہیں اور احمد صاحب موجود ہیں جو وکیل ہیں اس وقت لاہور بار ایسوسی ایشن کے. ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کا کیا لائے عمل ہے اور یہ کس طریقے سے پروٹیسٹ میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جی سر, آپ اس وقت جو پروٹیسٹ چل رہا ہے اس میں آپ کا کیا کردار ہے؟ ہمارا کردار یہ ہے کہ ہم لاہور بار کے صدر کے ساتھ ہیں, ان کے شانہ بشانہ آگے چل رہے ہیں. جیسے وہ کہیں گے ویسے ہی لائے عمل ہوگا. ہم وکلا کو کبھی بھی ٹوٹنے نہیں دیں گے. وکلا کی یونٹی کو توڑنے کے لیے جو بھی اقدام اٹھائے جائیں گے اس کے خلاف ہم پورے قدم اٹھائیں گے اور لاہور بار کے صدر کے ساتھ ہم شانہ بشانہ. میں سمجھتا ہوں کہ یہ فرد واحد نے پتہ نہیں کیوں ایسی حرکت کی ہے, پتہ نہیں وہ کیا چاہتے ہیں. وہ شاید ہماری اس طاقت کو, جو ہم یونٹی ہے ہمارے, جو ہم اکٹھے نکلتے ہیں سڑکوں پہ ہم نکلتے ہیں, تو شاید وہ ہمیں توڑنا چاہتے ہیں. مجھے نہیں پتا کہ ان کی کیا سازش ہے, لیکن ہم نے ہر طرح سے چیک کیا, ہر طرح سے دیکھا, اس میں کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ صرف فرد واحد کی خواہش ہے اور وہ اس کی خواہش پوری نہیں ہوئی. جی انشاءاللہ, جیسا کہ آپ نے بتایا, ہمارے ناظرین کو بتایا کہ اس وقت جو کرائسس چل رہے ہیں اس میں جو ہے وہ نعیم صاحب کا ایک بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے ان وکیلوں کے لیے جو اس وقت فائنینشلی طور پر سفر کر رہے ہیں. اسٹرائک اگر لمبی چلتی ہے اور وہ یہ بات نہیں مانتے ہیں, تو آپ کو نہیں لگتا ایک بیسیکلی جو اس سب چیزوں میں جو ایک انسان پس رہا ہے وہ غریب انسان ہے؟ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اس میں سارے کے سارے غریب وکلا جو ہیں, دیکھیں سارے کے سارے سرمایہ کار وکیل نہیں ہیں, عام وکیل بھی ہیں. اس میں جو غریب سائلین ہیں ان کے ساتھ بھی اسی, بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہ کام ہو جاتا ہے, نوٹیفکیشن واپس نہیں لیا جاتا, تو میں آپ کو بتا دوں اس سے بہت زیادہ دشواریاں آنے والی ہیں. اس سے پہلے میں یہ سمجھتا ہوں کہ 50 سال لگیں گے چیزیں بہتر ہونے میں. اس سے پہلے جب انہوں نے بینچز بنائے تھے نا دور دراز, ملتان بینچ اور اس کے بعد پنڈی بینچ بنایا, تو یقین مانیے 25 سے 30 سال لگے چیز کو بہتر ہونے میں. 25 سے 30 سال بڑا عرصہ ہوتا ہے. تو وہ دور نہیں ہے کہ 25 سال بعد نظام ٹھیک ہو جائے گا, 30 سال بعد نظام ٹھیک ہو جائے گا. آٹومیٹیکلی جی وکیل ماڈل ٹاؤن بھی جانے لگ جائیں گے, رائیونڈ بھی جانے لگ جائیں گے اور کینٹ بھی جانے لگ جائیں گے. یہ ان کی اپنی خود ساختہ چیزیں ہیں. وکیل نہیں پہنچ پائیں گے کیسز کے اندر اور کیسز خراب ہوں گے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہ نوٹیفکیشن واپس نہ لیا گیا تو سائلین کے لیے بھی مسئلہ ہے اور وکلا کے لیے بہت سارے مسائل ہیں, جو کہ انشاءاللہ تعالیٰ میرا آپ سے میں سب آڈینس کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ہے نا یہ چھوٹا مسئلہ نہیں ہے, یہ بڑا مسئلہ ہے. اور میں اس وقت گورنمنٹ بھی بننے جا رہی ہے, ہم باتیں گورنمنٹ کے ساتھ بھی کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. مذاکرات جاری رکھیں گے. حالانکہ چیف صاحب نے مذاکرات کے راستے بند کیے ہوئے ہیں, لیکن ہم پھر بھی مذاکرات کر رہے ہیں, ہمارے ٹیبل ٹاک کر رہے ہیں. چیف صاحب اگر کسی بات پہ نہیں آتے تو انشاءاللہ تعالیٰ گورنمنٹ سے بات کریں گے اور نوٹیفکیشن واپس کروانا چاہیے. جی بہت شکریہ, آپ نے ہمیں ٹائم دیا نعیم صاحب. جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ نعیم صاحب اس وقت جو ہے وہ عام عوام اور وکلا دونوں کی آواز بنے ہوئے ہیں. آپ نے دیکھا کس طریقے سے رانا نعیم طاہر صاحب نے جو ہے وہ وکلا کی آواز بھی بنے ہیں اور عام عوام کی آواز بھی بنے ہیں. تو دیکھتے رہیے MK TV پاکستان. اپنے میزبان محمد کاشف کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.